मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम रिसार्च प्रोग्राम की न्यू अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रही है। तो बिलाखिर 8171 का नया पोर्टल आ चुका है। पहले वाला पोर्टल अब तब्दील हो गया है। नए पोर्टल में कौन कौन सी चीजें शो हो रही है। 8171 के पोर्टल पर जिन लोगों का इंदराज शो हो रहा था तो उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आप लोगों को हुकूमत ने अहल करना शुरू कर दिया है। अब काफी लोगों को रेड बटी में इंदराज अभी भी शो हो रहा है। तो क्या ऐसे लोग अहल हैं या नहीं, ये भी आपको बताएं कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ कब तक जारी हो जाएंगे और फेज 2 का बाकायदा तौर पर आगाज किस दिन से कर दिया जाएगा। मुकम्मल तफसीलात आपको देंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रही है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर आल पर सिलेक्ट कर लीजिए ताकि पैसों के हवाले से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम या बाकी जितने भी नए हुकूमती प्रोग्राम है तो उनके हवाले से ताज़ा तरीन अहम मालूमात आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की बहुत बड़ी और इम्पोर्टेंट खबर आपके साथ शेयर कर रही है। 10,500 रुपए की नई किस्त का दूसरे मरले का आगाज होने जा रहा है। दूसरा मरला किस दिन से शुरू हो जाएगा, इसकी मुकम्मल तफसीलात आपको देंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चले 8171 का पोर्टल आखिरकार अपडेट हो ही गया। काफी लोगों को परेशानी थी। एक तो 10,500 रुपए की किस्त वो चेक नहीं कर पा रहे थे। जब भी चेक करते थे सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज शो हो रही थी कि आपका डायनेमिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। लोग इसी वजह से भी परेशान थे कि उन्होंने नया सर्वे कराया हुआ था। नए सर्वे में वो अहल होना चाहते थे, लेकिन जब अहल होने के लिए चेक किया जा रहा था तो चेक करने पर स्टेटस ही चेंज था। अब अक्सर लोगों का जांच पड़ताल आ रहा था तो जांच पड़ताल वाले भी काफी परेशानी की हालत में थे। हमारा स्टेटस कब तक चेंज हो जाएगा और हम भी अहल हो जाएंगे। न सिर्फ जांच पड़ताल वाले और जो नाअहल अफराद थे उनके लिए भी परेशानी काफी ज्यादा बढ़ चुकी थी। पाकिस्तान भर में सिर्फ एक ही सवाल था कि 8171 का पोर्टल कब तक अपडेट हो जाएगा। तो आपको बताते चले अब 8171 का पोर्टल तो अपडेट हो चुका है, पर इसमें अभी भी ज्यादा मसाइल आ रहे हैं। अक्सर लोगों को समझ नहीं आ रही है कि इन मसाइल को कैसे खत्म कर सकते हैं और ये कब तक खत्म हो जाएंगे। अब काफी लोग ऐसे हैं जिनको पेमेंट भी शो हो रही है और साथ में रेड पट्टी में एक लिखा आ रहा है कि डायनेमिक में इंदराज आपका हो चुका है। तो अब ऐसे अफराद परेशान हैं कि हम अहल हुए हैं या नहीं हुए, हमें भी पेमेंट मिलेगी या नहीं। अगर हम जाना चाहते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में तो हमें पेमेंट मिल जाएगी, क्योंकि वहां पर रश काफी ज्यादा होता है और पेमेंट भी काफी दुश्वारी से मिलती है। तो इसलिए हम भी जानना चाहते हैं हम अहल हैं या नहीं हैं। तो आपको बताते चले जितने भी लोगों का ये मसला आ रहा है और रेड पट्टी है, ब्लैक पट्टी नहीं है जिसमें डायनामिक रजिस्ट्री का इंदराज सबसे आखिर में आपको दिखाई दे रहा होगा, तो उन तमाम लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी ये है कि आपको हुकूमत की जानिब से अहल कर दिया गया है। आप 10,500 रुपए की कफालत किसके लिए अहल हैं। अगर आपका मरला है पहला तो आपके लिए तो परेशानी की कोई बात ही नहीं है। आप कल से ही पेमेंट को हासिल करने के लिए जा सकते हैं। सिर्फ आपने ये काम करना होगा कि अपने जिले का नाम देख लेना है कि आपका कौन सा जिला है, फिर उसी जिले के लिहाज से आपके मरले में भी पेमेंट का आगाज किया जा चुका है। अगर आपका दूसरा मरला है तो उसकी तारीख भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे। जबकि दूसरे नंबर पर ऐसे लोग शामिल हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ इंदराज का मसला आ रहा है। उनको यही बताया जा रहा है कि आपका डायनेमिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है और ये ब्लैक पट्टी है, ये रेड पट्टी में नहीं लिखा हुआ है। अब ऐसे लोग क्या अहल हैं? इनको 10,500 रुपए की कफालत के साथ नहीं शो रही है, बल्कि डायनामिक रजिस्ट्री का इंदराज काले रंग की पट्टी है उसमें शो हो रहा है। क्या आप ऐसे लोग अहल हो चुके हैं? तो आपको बताते चलें ऐसे लोग ना तो अहल हुए हैं ना ही जांच पड़ताल में अभी गए हैं। ऐसे लोगों ने नया सर्वे कराया है और नया सर्वे कराने के बाद फौरन उनको सिर्फ और सिर्फ यही बताया जा रहा है आपको इंतजार करना पड़ेगा। ये दिसंबर का महीना जैसे शुरू होगा तो आपकी पेमेंट का भी हल निकल आएगा और पेमेंट अगर आप अहल होना होंगे तो आपको पेमेंट रिलीज कर दी जाएगी। अगर आपने जांच पड़ताल में चले जाना है तो वहां पर जांच पड़ताल भी आपका शो हो जाएगा। जबकि ऐसे लोग जिनका सिरे से ही जांच पड़ताल आ रहा है, पहले उनका इंदराज था लेकिन अब वो जांच पड़ताल में चले गए हैं,
تو ایسے افراد کے لیے بڑی خوشخبری یہ بھی ہے، آپ کو بھی حکومت کی جانب سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے دسمبر کے آخر میں آپ کی پیمنٹ بھی ریلیز کر دی جائے گی۔ اگر آپ کا سکور حکومت کی پالیسی کو فالو کرتا ہوگا تو حکومت آپ کو بھی اہل کر دے گی اور آپ کی نئی پیمنٹ بھی ریلیز کر دے گی۔ یہ نئی پیمنٹ آپ کی جنوری والی پیمنٹ ہوگی جو کہ آپ کے اکاؤنٹوں میں سینڈ کی جائے گی۔ اسی طریقے سے جانچ پڑتال والوں کا تو مسئلہ حل ہو گیا، اب کافی لوگ جو ہے وہ نااہل بھی ہیں۔ نااہل افراد کے لیے کیا ہوگا، وہ بھی اہل ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ تو کافی لوگ ایسے تھے جو کہ نااہل تھے، اب ان کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کے سروے کی تاریخ یہ ہے، آپ کا اگلا سروے جو ہے فلاں تاریخ کو ہوگا، تاریخ بھی اوپر دے دی گئی ہے۔ پہلا کام تو آپ یہ کریں، جو لوگ نااہل ہو چکے ہیں روسٹر اپڈیٹ ایک دفعہ دوبارہ کرا لیں۔ اگر حکومت کی جانب سے آپ کو اہل کرنا ہوگا تو دوبارہ اسی میں ہی اہل کر دیا جائے گا۔ اگر آپ نااہل ہوتے ہیں پھر بھی نااہل ہوتے ہیں تو آپ کو چاہیے ہوگا کہ اس سروے کی ڈیٹ جو کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے 8171 کے پورٹل پر دے دی گئی ہے، اسی ڈیٹ کو فالو کرتے ہوئے اس ڈیٹ کو آپ نے دوبارہ جانا ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر میں، وہاں پر آپ نے اپنا سروے کرا لینا ہے۔ جانچ پڑتال والوں کا مسئلہ حل ہو گیا، اس کے بعد نااہل والوں کا بھی ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اب آ جاتے ہیں دوسرے مرلے والوں کے لیے، تو حکومت کی جانب سے دوسرے مرلے کا بھی آغاز ہونے جا رہا ہے۔ پہلا مرلہ تو آلریڈی سٹارٹ ہے، اس کا بھی اختتام ہونے جا رہا ہے۔ اب باری آ جائے گی دوسرے مرلے والوں کے لیے، تو دوسرے مرلے والوں کی تمام لسٹیں بھی ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا دی ہیں۔ کافی لوگ جو ہیں وہ ویڈیو کو مکمل نہیں دیکھتے ہیں، اسی وجہ سے ان کو سمجھ نہیں آ پاتی ہے، تو کوشش کیا کریں آپ بھی ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اپنی لسٹیں بھی دیکھ لیا کریں۔ کافی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ آنے والی جو دوسرے مرلے کی قسط ہوگی اس میں بچوں کا وظیفہ بھی آ جائے گا اور ہمیں بھی مل جائے گا، تو ہم نے ان کو بتایا ہے کہ آپ کے بچوں کا وظائف اس قسط کے ساتھ جو دوسرے مرلے کی قسط ہے اس میں بھی نہیں آ رہی ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ ہمیں تو پیسے پہلے ملتے تھے، اب کیا ہمارے پیسے بند ہو چکے ہیں جو ابھی تک ہمیں نہیں مل سکے ہیں؟ تو آپ کو بتاتے چلے بچوں کے تعلیمی وظائف بند نہیں ہوئے ہیں، آپ کے اکاؤنٹوں میں بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تعلیمی وظائف جلد سینڈ کر دیے جائیں کہ دسمبر کے آخر میں آپ کی پیمنٹ بچوں کی بھی آپ کے اکاؤنٹوں میں بھیجی جائے گی۔ اسی طریقے سے آپ کو بتاتے چلے جتنے بھی لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے دوسرے مرلے والے ہیں تو دوسرے مرلے والوں کی بھی تاریخ آ چکی ہے۔ پہلے جو تاریخ دی گئی تھی وہ پچھلے بدھ دی گئی تھی، لیکن اب جو ہے وہ منگل والے دن سے آپ کی نئی پیمنٹ کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ دوسرے مرلے کی پیمنٹ بھی آپ وصول کر سکیں گے۔ جتنے بھی لوگ دوسرے مرلے والے ہیں تو ان کو چاہیے ہوگا کہ اپنا شناختی کارڈ ریڈی کر لیجئے اور اپنی پیمنٹ کو جو پرانے کیمپ سائٹ جو کہ سینٹر بنائے گئے تھے مختلف اسکولوں اور کالجز میں آپ کو پیمنٹ ملا کرتی تھی، تو انہی میں ہی ایک دفعہ دوبارہ سے آپ کی پیمنٹ کا آغاز کیا جائے گا۔ کوشش کیا کریں کہ 1 سے 2 دن چھوڑ کے جائیں، تاکہ کافی ڈیوائسیں جو ہے وہ شروع میں نہیں چل پاتی ہیں، ڈیوائسز میں یا تو کچھ ایرر آ جاتے ہیں یا لوکیشن کا مسئلہ بھی آ جاتا ہے، انٹرنیٹ کی پرابلم بھی پہلے 2 دنوں میں موصول ہوتی ہے، تو اسی وجہ سے آپ کو بھی چاہیے پہلے 1 سے 2 دن چھوڑ کر جائیں تاکہ وہاں پر آپ کو ٹوکن بھی آسانی کے ساتھ مل سکے اور آپ اپنی پیمنٹ کو بآسانی وصول کر سکیں۔ پہلے دن تو آپ کو ٹوکن ملے گا ہی، لیکن دوسرے دن جا کر آپ کو پھر نئی پیمنٹ کا سلسلہ شروع کیا جاتا ہے۔ مختلف سینٹروں پر یہی پالیسی چل رہی ہے، تاہم کچھ سینٹر ایسے بھی ہیں جہاں پر ٹوکن بھی اسی دن فراہم کیا جاتا ہے اور پیمنٹ بھی اسی دن لوگوں کو فراہم کی جاتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ جلدی پیمنٹ کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن رش زیادہ ہونے کی وجہ سے ان کو پریشانی کا سامنا اسی وجہ سے بھی کرنا پڑ سکتا ہے، اور یہ خواتین کی سہولت کے لیے ہے کہ ٹوکن ایک دن فراہم کر دیا جائے اور دوسرے دن تسلی کے ساتھ وہ خاتون اپنی پیمنٹ کو وصول کرے۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں۔ جن ناظرین نے ابھی تک چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو آپ سے گزارش کر رہے ہیں چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔